अस्सलाम वालेकुम, मैं इरम राय आज एक नई वीडियो के साथ। कुछ ट्वीट्स गुजरे नज़रों से और कुछ न्यूज़ जिनमें सलमान शहबाज साहब हमारे जो मौसूफ हैं प्राइम मिनिस्टर के साहबजादे, वो फरमाते हैं कि जलावतनी काटी है 4 साल और मेरा जीना मरना पाकिस्तान के लिए है। उनकी वाइफ लिखती हैं कि बीवी बच्चों समेत 4 साल जो है वो जलावतनी के काटे हैं और इस जुल्म का हिसाब देना पड़ेगा। और फिर मोहतरमा बुशरा बीबी पर भी काफ़ी सारे इल्ज़ामात लगाए, लेकिन इनसे कोई ये पूछे कि ये जलावतनी किसने काटी और कैसे काटी। भाई आप 4 साल तक मफरूर रहे हैं। सलमान शहबाज पर 40 अरब रुपए की मुबैना खुर्द बुर्द का इल्ज़ाम था। 40 अरब रुपए ये कम रकम नहीं होती है। और जब भी शहबाज शरीफ और हमजा शहबाज से ये पूछा जाता था कि ये पैसे कहाँ गए, टीटियाँ कैसे आईं, ये पैसे कैसे बाहर गए, तो वो कहते थे कि हमें तो पता ही नहीं है, ये सलमान शहबाज से पूछे। और सलमान शहबाज को भगाने वालों ने रातों रात मुल्क से भगा दिया था, जो मौसूफ पूरे 4 साल तक बाहर रहे और आज अपने बाप की हुकूमत में वापस आए हैं और ये कहते हैं कि मैंने जलावतनी काटी है। भाई जलावतनी किस जुर्म में काटी है? कोई जुर्म नहीं था। जुर्म सिर्फ अपनी करप्शन है, अपनी करप्शन को छुपाने के लिए काटी है। आप लोग तो ये फरमाया करते थे कि पाकिस्तान का कानून हम पर लागू ही नहीं होता, हम पाकिस्तानी ही नहीं हैं। आज जीना मरना पाकिस्तान के लिए हो गया। आप सारी आवाम को क्या अपनी पटवारी समझते हैं, जिनको कोई समझ नहीं है, जिनको कुछ पता नहीं है कि आप क्या कह रहे हैं, आप क्या कर रहे हैं या आप क्या करना चाहते हैं। हमारे वजीर आजम साहब जितने भी ममालिक में कशकौल लिए दर बदर फिरे, आप वहाँ पहले से मौजूद होते थे। आप अपने जाती कारोबार के लिए वहाँ पर उसकी तशहीर करते रहे। यही नहीं, तुर्की में जब गए शहबाज शरीफ साहब, तो वहाँ आपने सोलर पैनल का किया था मुआहदा। आज जो सरकारी इदारों में या सरकारी इमारतों पर सोलर पैनल लग रहे हैं, वो मौसूफ की कंपनी से हैं। मौसूफ को अरबों रुपए का मुनाफा दिया गया है, लेकिन वो ये फरमाते हैं कि मैंने जलावतनी काटी है। जलावतनी जिन लोगों ने काटी है उनसे पूछो जलावतनी होती क्या है। आप लोगों का तो असल मुल्क ही और लंदन है, जहाँ पर आपकी जायदादें, जहाँ पर आपका पैसा, जहाँ पर आपके बच्चे। पाकिस्तान में तो आप आते हैं सिर्फ लूटने के लिए, लूट लिया, अपने मुल्क वापस चले गए। अब भी जब शहबाज शरीफ की हुकूमत जाएगी तो रातों रात भाग जाओगे। भगाने वाले भगा देंगे, क्योंकि आप उनकी चोरियों के सहूलतकार और वो आपकी चोरियों के सहूलतकार। इस सहूलतकारी में नुकसान हुआ सिर्फ इस मुल्क का, नुकसान हुआ सिर्फ इस आवाम का, नुकसान हुआ सिर्फ उस तबके का जिनके पास 2 वक्त की इज्जत की रोटी नहीं है। आप लोगों के तो अयाशियाँ और खाबे आज भी जारी हैं। शहबाज शरीफ साहब हर रोज़ अपनी काबीना में नए लोगों का इजाफा कर रहे हैं, जबकि मुल्क डिफ़ॉल्ट कर चुका है, सिर्फ ऐलान होना बाकी है। सूरत हाल बिल्कुल वही है जो 2018 में थी, जब मुल्क डिफ़ॉल्ट के किनारे पर था और इनको भीख में रुपया भी नहीं दिया गया। जैसे आज शहबाज शरीफ साहब फरमा रहे हैं कि IMF ने हमें पैसे देने के लिए हमसे एड़ियाँ रगड़वाई हैं। तो भाई एड़ियाँ क्यों रगड़ी हैं तुम लोगों ने? मुल्क को तबाही की तरफ ना ले जाते तो ये एड़ियाँ नहीं रगड़ना पड़ती। फरमा रहे हैं कि हमसे न जाने कहां कहां साइन करवाए गए हैं, यानी आपने वो डॉक्यूमेंट्स पर साइन कर दिए। आप एक रियासत के सरबराह हैं, वजीर आजम हैं, और आपकी रियासत जो है वो एटमी रियासत है, और आप ये फरमा रहे हैं कि हमें पता ही नहीं है कि IMF ने हमसे कहां कहां साइन करवाए। यानी आप दूसरे लफ्जों में ये इशारा दे रहे हैं कि आप रियासत बेच चुके हैं या रियासती इदारों को बेच चुके हैं, क्योंकि मोटरवे और जो हमारे हैं हवाई अड्डे, वो तो पिछले टनोर में ही मौसूफ इसहाक डार साहब गिरवी रख चुके हैं। तो बाकी रह क्या गया है जो इस बार उन्होंने गिरवी रखना था? तो कहीं ऐसा तो नहीं कि आवाम को ही गिरवी रख दिया गया हो, बेगार लिया जाए, आवाम से पैसा लिया जाए, आवाम गुलाम बनेगी। बिल्कुल वैसे ही जैसे अंग्रेज़ों के दौर के आने के बाद हुई थी। अंग्रेज़ों के गुलाम बेगार लिया जाता था, उनसे दिन रात काम करवाया जाता था। ऐसा तो नहीं है कि IMF ने अब आवाम को ही गिरवी रख लिया है, क्योंकि शहबाज शरीफ साहब को तो पता ही नहीं है कि उन्होंने इनसे साइन किस किस कागज़ पर करवाए हैं और इनसे एड़ियाँ कैसे कैसे रगड़वाई हैं। जबकि कल ही इन्होंने काबीना में नए लोगों को शामिल किया है। तो जो मुल्क डिफ़ॉल्ट की तरफ हो, जहाँ पर आपको भीख में कर्ज मिल रहा हो, वहाँ पर क्या
آپ اتنی عیاشی کر سکتے ہیں، عیاشی افورڈ کر سکتے ہیں؟ کیا اس ریاست کے ساتھ اتنی دشمنی ہے آپ لوگوں کے لیے؟ کیا آپ لوگوں کو نظر نہیں آتا کہ یہ دشمنی جو آپ اس ریاست کے، اس ملک کے ساتھ کر رہے ہیں، یہ آپ کو بھگتنی پڑے گی؟ آپ کی تو پھر قبریں بھی یہاں پر نہیں بنیں گی، کیونکہ پاکستان کو بنایا ہوا تو ویسے ہی آپ نے قبرستان ہے، تو یہ قبریں بھی نہیں بن پائیں گی اگر آپ یوں ہی اس کو لوٹ کر گروی رکھ کر بھاگتے رہے تو۔ آپ کی جو قبریں بن چکی ہیں یہاں پر، آپ اس پر فاتحہ پڑھنے جوگے بھی نہیں ہوں گے۔ خیر وہ تو آپ اب بھی نہیں ہیں۔ کلثوم نواز کو اس دنیا سے گئے بہت عرصہ ہو گیا، اچھی خاتون تھیں، اللہ پاک ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے، لیکن ان کے بیٹے ان کی فاتحہ کے لیے نہیں آ سکے۔ ہو سکتا ہے اب نواز شریف صاحب جب اس دنیا میں یعنی ریاست پاکستان میں تشریف لائیں تو پھر بیٹے بھی آ جائیں یہ کہتے ہوئے کہ ہمارا جینا مرنا پاکستان کے لیے ہے، کیونکہ پہلے تو مریم نواز صاحبہ یہ فرماتی رہی ہیں نا کہ میرے بھائیوں پر پاکستانی قانون لاگو نہیں ہوتا، وہ یہاں کے شہری نہیں ہیں۔ اس خدارا اس ریاست کا سوچئے، اس ریاست کا اگر یہ حکمران نہیں سوچ رہے تو ہم عوام سوچیں۔ ہم جب تک ان کو سیدھے نہیں ہوں گے، آپ یقین کریں یہ اپنی پوزیشن سے 1 انچ بھی ہٹنے والے نہیں ہیں۔ ان کو عادتیں پڑی ہوئی ہیں حکمرانی کی، عوام کو غلامی کرنے کی، عوام کو غلام کرنے کی، عوام کو باندھ دینے کی، عوام کو روٹی کپڑا اور مکان کی وہ جھنجٹ میں ڈال کر سب کچھ لوٹ لینے کی۔ ان کی ان عادات کو بگاڑیے۔ آئیے ہم سب مل کر ان سے حساب لیں، کیونکہ ان سے حساب جوڈیشری یا اور تو کوئی لینے سے رہا۔ ہماری عدلیہ، صحیح کہا تھا انہوں نے کہ بیچز آف ریچز، یہ واقعی امیروں کی لونڈیاں ہیں، ان کو گھر بیٹھے انصاف ملتا ہے، گھر بیٹھے۔ جی یعنی ان کا گھر تو لندن ہے نا، وہ لندن سے بیٹھ کے بھی حساب لے سکتے ہیں، وہ لندن سے بیٹھ کے بھی انصاف لے سکتے ہیں۔ اور ایک 70 سال کا بزرگ آدمی سینیٹر ہے ملک کا، ملک کے ایوان بالا کا ممبر ہے، اور وہ چند لفظوں کی پاداش میں پورے ملک میں گھمایا جا رہا ہے۔ ایک جگہ سے اس کو رہائی ملتی ہے تو دوسرے اس کو گرفتار کر لیتے ہیں، لیکن جرم تو ایسا اس نے کوئی بھی نہیں کیا کہ اس کو اتنی سزا دی جائے۔ اس سے کہیں زیادہ خطرناک بولنے والے، کہنے والے اور لکھنے والے آزاد اور خود مختار ابھی تک بول رہے ہیں، لیکن اس کو انصاف نہیں مل رہا۔ اس ریاست میں ان کو لندن میں بیٹھے یہاں کی عدالتیں انصاف دے رہی ہیں، لیکن اس بزرگ کو انصاف نہیں مل رہا، اس بزرگ کو رہائی نہیں مل رہی، بلکہ اس کی تذلیل کی جا رہی ہے۔ مجھے تو یہ خوف محسوس ہو رہا ہے کہ پاکستان اب 4 صوبوں کا وفاق نہیں رہا، بلکہ یہ صوبے ریاستیں بن گئی ہیں، کیونکہ ہر ریاست کا ایک اپنا ہی قانون بن گیا ہے۔ ہر ریاست مطلب ہر صوبہ اپنی ریاست سمجھتے ہوئے ہر قانون سے بالا تر ہو گیا ہے۔ اگر کوئٹہ ظاہر سی بات ہے بلوچستان میں ہے، بلوچستان والے ان کو رہا کر رہے ہیں تو سندھ والوں نے پکڑ لیا۔ ایسا لگ رہا ہے جیسے بلوچستان اور سندھ 2 مختلف ریاستیں ہوں، ایک ریاست سے آزادی مل گئی ہے تو دوسری ریاست نے پکڑ لیا ہے، اور وفاق وہاں پر خاموش تماشائی بنا ہوا ہے۔ اس تماشے کو ہم نے ختم کرنا ہے، اس تماشا کرنے والوں کو ان کے گریبانوں سے پکڑنا ہوگا۔ جب تک ان کے گریبانوں سے نہیں پکڑیں گے، ہمیں یہی ایسے ہی ذلیل و رسوا کیا جاتا رہے گا، اور ہم ذلیل و رسوا ہوتے رہیں گے۔ آئیے عہد کریں، آپس میں مل جائیں، کیونکہ یہ ہماری عوام کی جنگ ہے، ہم نے یہ خود لڑنی ہے۔ خود تو آئیں، ایک دوسرے کا بازو بنیں، ایک دوسرے کا ساتھ دیں، اور ان کی چالوں میں، ان کے ڈراموں میں نہ آئیں۔ انشاءاللہ ایک دن ایسا ہوگا، پاکستان ایک عظیم ریاست بنے گا، ہم دیکھیں گے۔ ہم نہ بھی دیکھ سکے تو ہم ایسی بنیاد ضرور رکھ کے جائیں کہ ہمارے آنے والی نسل اس کو دیکھے۔ انشاءاللہ پاکستان ہمیشہ قائم رہے گا۔ پاکستان پائندہ باد۔